बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में अगर इस वक्त आप देखें तो काफ़ी बेयकीनी के हालात हैं। गवादर में देखें जिस तरह बलोच जो है वो जमा हुए हैं, बनू का आपने वाक़या देखा, कुरम में वाक़यात जारी हैं। ये मामलात जो हैं ठीक करने की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर आप देखें तो पेशावर शहर में, बल्कि पेशावर ज़िले में कुछ अर्सा पहले एक न्यू सिटी होम्स पेशावर से इकरामुल्ला हमारे एक साथी थे, उनको अगवा किया गया। फिर हमने कोई दौड़ें लगाई, उनको बाजियाब करा दी। उसके बाद ये हमारे लंडी अरबाब में हमारे एक साथी हैं जो कि उनकी गाड़ियों का बारगेन, उनको उठाया गया, 4-5 दिन ताखाने में रखे, उनको बाजियाब किया। फिर थाने से फ़कीराबाद में के करीब कामरान हमारे एक साथी थे, उनको उठाया गया और कोशिशों के बाद वो बाजियाब हुए। अभी 3 दिन पहले इसके अलावा अगर आप देखें हमारे एडवोकेट अली ज़मान पे हमला हुआ। अभी 3 दिन पहले मेरे हलके में स्वाति फाटक और मनकराव के एरिया में हमारे एक कारकुन हैं उमर फारूक, उनके घर पे रात को छापा पड़ा, बग़ैर ज़नाना पुलिस के दरवाज़ा तोड़ा गया, सामान आगे पीछे किया गया। वो ख़ुद नहीं थे तो उनके भाई को उठाया गया, उनका और उनकी भाभी का मोबाइल फ़ोन जो है वो ले लिया गया। ये इस तरह के हालात में जो है मुल्क आगे नहीं जा सकता, ना तरक्की कर सकता। उमर फारूक को जब हमने उस केस की तहकीकात की तो CTD जोर से भी बोले ना। मैं तो 1000 लोगों के सामने जोर से बोलूं, थोड़ा सा नीचे कर। अच्छा जी। सो बेसिकली उमर फारूक का जब हमने किया तो पता लगा कि CTD और एक इंटेलिजेंस एजेंसी वफाकी, उनका वो इसमें इन्वॉल्व थी। जब मैं इंटेलिजेंस एजेंसी कहता हूँ वफाकी, तो वो 4 हैं, FIA, ISI, MI और IB। CTD के एडिशनल IG को जब अप्रोच किया गया तो उन्होंने कहा कि जी हमें बताया गया था कि ये एक टेररिस्ट ऑपरेशन है। हम मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। सूबे में हमारी खैबर पुख्तनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। हमारे ऊपर बहुत से चैलेंजेस हैं, पब्लिक मैंडेट जो है उसके चैलेंजेस हैं, गवर्नेंस के चैलेंजेस हैं, 50,000 और चैलेंजेस हैं। हम जो है ये आंख मचोली किसी के साथ नहीं खेल सकते, लेकिन अगर हमें पब्लिक मैंडेट मिला है तो उसका एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट ये भी है कि हम बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करें, फंडामेंटल राइट्स। कोई बंदा, कोई शहरी पेशावर ज़िले का अगर वो मुजरिम है किसी तरीके से भी, तो कवानीन मौजूद हैं। कवानीन के अंदर जिसको भी गिरफ़्तार किया जाएगा और थाने में उसको रखा जाएगा और अगले दिन मजिस्ट्रेट को प्रोड्यूस किया जाएगा, उसमें हमें कोई इतराज़ नहीं, बेशक कोई भी हो। लेकिन ये चार दीवारी को पामाल करके अंदर घुसना, बग़ैर ज़नाना पुलिस के अंदर घुसना, ये अब काबिल कबूल नहीं है। ये हालात ख़राब करने वाली बात है। हम हालात कभी भी ख़राब नहीं करना चाहते, अपने घर में कोई हालात ख़राब नहीं करना चाहता। CTD के अफसरान जो हैं, मैं ये उम्मीद करूँगा, बल्कि ये मैं IG साहब को भी स्ट्रेस करूँगा कि वो उमर फारूक की फ़ैमिली से माफ़ी मांगे। ऑल्दो उनका कहना था कि जी उनको अंधेरे में रखा गया, उनको बताया गया कि एक दहशतगर्दी का ऑपरेशन है।
لیکن یہ پریکٹس پشاور ضلع میں باقی قابل قبول نہیں. ہم نے بہت ساری انسٹنسز میں بہت زیادہ صبر کا مظاہرہ کیا. جو میں نے ابھی آپ کو کیسز بتائے، اکرام اللہ کا، کامران کا، علی زبان کا، ابھی عمر فاروق، لیکن ابھی جو ہے یہ چیز ہم نہیں چاہتے کہ بنو کی طرح یا بلوچستان کی طرح عوام سڑکوں پہ نکلے اور امن کے لیے جو ہے وہ اپنا حق مانگے. سو یہ میری اپیل ہے صوبائی حکومت سے بھی، لیکن اس سے زیادہ جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ کی ایجنسیز ہیں ان سے بھی، اور ہمارے جو ملٹری لیڈرز ہیں، کور کمانڈر صاحب ہیں باقی، کہ اس پریکٹس چیک کیا جائے. یہ چیز اگر آگے جائے گی تو نقصان اس شہر کا ہوگا، اس صوبے کا ہوگا، کیونکہ عوام نے آخر میں تنگ آ کے باہر نکلنا ہے، اور اگر باہر لوگ نکلیں گے تو اس میں بے یقینی کی صورت ہوگی اور حالات خراب ہوں گے. ہم چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں امن ہو، ہم چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں ترقی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہو. جس طرح میں نے کہا خواہ میں ترقی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہو. جس طرح میں نے کہا ہمارا پورا دن لوگوں کی خدمت میں، لوگوں کے کاموں میں دوڑتے ہوئے گزرتا ہے. ہمارے پاس اتنا نہ وقت ہے، نہ ہم میں اتنی انرجی ہے کہ ہم جو ہے لوگوں کے پیچھے جو ہے لوگوں کو بازیاب کرنے میں لگے رہیں، کبھی کسی کی منتیں کریں، کبھی کسی کو ریکویسٹیں کرتے رہیں. ہمارے پاس یہ ٹائم ہے نہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ تھوڑی سی سینٹی پریویل ہوگی، بیکاز ہر ایک مسئلہ اپنی جگہ، لیکن جب شہری کا عوامی کا بنیادی حق پامال ہوگا تو اس کے اوپر ہم آواز اٹھائیں گے اور اس کے اوپر ہم احتجاج بھی کریں گے. اور جہاں پہ بھی ہمیں لگا کہ ہمارے جو ایشوز ہیں اس کا کوئی حل ہوگا، ہم وہاں پہ کریں گے. ہم خیبر روڈ پہ بھی احتجاج کریں گے، ہم ہر جگہ کریں گے. سو یہ بڑا میں کلیئرلی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس بہت سے کام ہے کرنے کو. ہمارے پاس تصادم کے لیے نہ کوئی ٹائم ہے، نہ کوئی ہمارا شوق ہے، نہ کوئی ہماری اس میں کوئی وہ ہے. ہمیں اور اس صوبے کو اور اس پشاور کو سانس لینے دیں، کام کرنے دیں اور اس کو آگے جانے دیں. آخر میں صرف یہ ایک چیز کہوں گا کہ ہر ایک شخص، پہلے ہم جو کم از کم میں اور شاندانہ صاحب، ہم نے جو اس آئین اور قانون کا اوتھ لیا ہے، جب آپ اوتھ لیتے ہیں تو آپ آئین اور قانون کے ہر ایک ماورائے آئین اور قانون ایشو کے اوپر بات کرتے ہیں، وہ کسی کے خلاف کیوں نہ ہو. سو اس آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر قسم کی کارروائی قابل قبول ہے، ماورائے آئین کا کوئی کارروائی قابل قبول نہیں. اور انشاءاللہ اس کے اوپر ہم ہر فورم کو میں آواز بھی اٹھائیں گے. یہاں پہ جو وفاقی اداروں کے ہیڈز ہیں ان کو ہم خط بھی لکھیں گے، اور میں یہ ایکسپیکٹ کروں گا، اور یہ آئی جی صاحب سے بھی اور سی ٹی ڈی سے بھی، کہ جو عمر فاروق کے گھر کی چادر و چادیواری کی پامالی ہوئی ہے، کم از کم سی ٹی ڈی اس پہ معذرت کرے گی. اور ہم انشاءاللہ انشور کریں گے کہ ایسا جو واقعہ ہے وہ پشاور میں کم از کم دوبارہ پیش نہ آئے. جی
ہے